अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो? ठीक ठाक खैरियत है। दोस्तों, इस वीडियो का जो वर्टिकल में बनाने का मेन मकसद ये है क्योंकि ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग वो मैंने करवानी है, तो इस वजह से मैंने ये वर्टिकल पे वो ये वीडियो बनाई है। तो इसमें आज हम देखते हैं कि मेनली जो हमारे साथ इशू होते हैं, मतलब लाइक कल हमने वो फ़ेसबुक की बात ही कि फ़ेसबुक की जो बात की थी कि उसकी जो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है उसको किस तरह आपने इनेबल करना है, ऑन करना है, वो हमने बात की। उसके अलावा हमने वो उस पर भी एक वीडियो बनाई कि आप किस तरह आपको ये पता चल सकता है कि मेरा जो फेसबुक अकाउंट है वो मेरे अलावा किसी दूसरी डिवाइस में भी वो क्या लॉगिन है या लॉगिन नहीं है। अगर लॉगिन है तो उसको किस तरह हम सिक्योर कर सकते हैं, उस पर भी हमने एक वीडियो बनाई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप चैनल में जाके वो वीडियो आप देख सकते हैं। आज हम बात करते हैं कि एक और सोशल मीडिया का जो मतलब ईमेल, जो जीमेल है उसकी हम बात करते हैं कि उसको हम किस तरह सिक्योर कर सकते हैं, उसकी जो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है वो किस तरह वो हम ऑन कर सकते हैं। क्योंकि अब जो ये टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है ये मोस्टली सोशल मीडिया में ये उसको अवेलेबल कर दिया गया है और ये मस्ट भी कर दिया गया है कि अब जब तक वो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को ऑन नहीं करोगे तब तक वो जो आपका सोशल मीडिया का जो भी वो प्लेटफॉर्म है, अकाउंट है, वो मतलब सिक्योर नहीं है। इसी तरह अभी जो यूट्यूब है, मतलब जो न्यू क्रिएटर है उसके लिए भी ये इम्पॉर्टेंट कर दिया गया है कि आपने मतलब सपोज़ अगर आपका 1000 सब्सक्राइबर और 4000 जो वॉच टाइम है, 4000 जो आवर वॉच टाइम जो है वो भी अगर आपकी कंप्लीट हो तब भी आपका चैनल तब तक मोनेटाइज नहीं होता जब तक आपने वो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को ऑन नहीं किया होगा। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट वो है क्योंकि इसकी मेन वजह ये है कि जो हैकिंग की जो प्रॉब्लम्स है वो बढ़ती जा रही है दिन ब दिन। जिस तरह टेक्नोलॉजी वो एडवांस होती जा रही है, इसी तरह ये भी एक मतलब प्रोफेशनल लोग आते हैं कि उसको मतलब किसी न किसी तरीके से क्या करे, हैक कर सके। तो उसको आज हम देखते हैं कि जो हमारा जीमेल है उसको हम किस तरह जो सिक्योर कर सकते हैं और उसकी जो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है वो किस तरह ऑन कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको समझा देता हूँ। तो चलिए अपना वीडियो जो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपने क्या करना है, आपने ये करना है कि जो जीमेल है आपने मतलब क्या करना है, आपने सबसे पहले यहाँ पे जाना है। जब आप यहाँ पे जाओगे आपके पास एक वो एप्लीकेशन होगी, मोस्टली वो एंड्रॉयड फ़ोन में वो अवेलेबल होती है। अगर नहीं है तो आप प्ले स्टोर से वो इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आपके पास ये जब जो जीमेल, क्योंकि इस ईज़ी होता है कि अगर आप जाके गूगल में वो सर्च करेंगे तो आपको काफ़ी वो मतलब टाइम वो वेस्ट होगा। तो आपने इस ये जो जीमेल का जो मेन एप्लीकेशन है यहाँ पे आपने आना है। जब आप यहाँ पे आओगे, इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास मतलब आपके मोबाइल में जितनी भी वो जीमेल आपने ऑन कर दी हो वो सब इसमें वो ऑन होंगे। अगर ऑन नहीं होंगे तो उसको मतलब जब आप पासवर्ड लगाओगे तो वो ऑन हो जाएगा। तो मेरा अगर आप ये देखें यहाँ पे ये मेरा जीमेल का एक वो लोगो सा वो आ रहा है। तो क्या करूँगा, मैं इस पर क्लिक करूँगा। जब आप इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये आप देखिए कि मतलब इतने सारे जो है वो मेरे जो जीमेल के जो अकाउंट हैं वो सारे वो शो हो रहे हैं। ये देखो 1 2 3 4 5, ये 5 मेरे जो जीमेल अकाउंट है वो यहाँ पे शो हो रहे हैं। अब आप हर किसी के लिए मतलब ये सेम ही प्रोसेस है, उसको वो टर्न ऑन कर सकते हैं जो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है। अब आपने यहाँ पे क्या करना है, अब आपने यहाँ पे ये करना है कि यहाँ पे ये जो गूगल अकाउंट है यहाँ पे लिखा है, इस जीमेल के नीचे जो गूगल अकाउंट लिखा है आपने इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो मेरा जो अकाउंट है जीमेल का वो ऑलरेडी ओपन है, मैंने पासवर्ड वगैरह सब कुछ दिया है, वो ऑलरेडी ओपन है। अब यहाँ पे कुछ आपके पास ऑप्शन है। नंबर फर्स्ट पे है होम, उसके बाद है पर्सनल इन्फो, उसके थर्ड नंबर पे जो है वो है डेटा एंड प्राइवेसी। जो फोर्थ नंबर पे यहाँ पे ऑप्शन है सिक्योरिटी। सॉरी, ये जो फोर्थ नंबर पे आपके पास जो ऑप्शन है ये वाला ऑप्शन सिक्योरिटी। आपने इस फोर्थ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्या है कि ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या लिखा है। नीचे जब आएंगे यहाँ पे
سائن ان ٹو گوگل. جب یہاں پہ آئے گے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو میرا 2 اسٹیپ ویریفیکیشن ہے وہ آف ہے, ابھی آن نہیں ہے. یہ والا آپ دیکھ سکتے ہیں سیکنڈ والا آپشن جو ہے 2 اسٹیپ ویریفیکیشن کیا ہے وہ آف ہے. اب ہم اس کو کس طرح آن کر سکتے ہیں؟ آپ نے اسی 2 اسٹیپ ویریفیکیشن پر آپ نے کلک کرنا ہے. جب اس پر کلک کرو گے تو کیا ہے کہ آگے جا کے جب آپ نیچے آؤ گے تو یہاں پہ لکھا ہے گیٹ سٹارٹڈ. آپ نے اس پر کلک کرنا ہے. جب آپ اس پر کلک کرو گے آگے سے مجھے کیا وہ کہہ رہا ہے کہ اپنا جو پاسورڈ ہے وہ آپ انٹر کریں. میں جو اس جی میل کی وہ پاسورڈ ہے وہ میں انٹر کرتا ہوں. جب میں پاسورڈ انٹر کرتا ہوں تب اس کے بعد ہم آگے جائیں گے. پاسورڈ تھوڑا وہ میں نے اسٹرانگ سا دیا ہے کیونکہ آپ نے ایک بات کا دھیان رکھنا ہے کہ جو پاسورڈ ہے وہ ہر جو بھی پلیٹ فارم ہو اس کا جو پاسورڈ ہے وہ آپ نے اسٹرانگ سے اسٹرانگ وہ رکھنا ہے. کیونکہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ جتنا وہ ویک پاسورڈ لگائیں گے تو اس کو گیس کرنا وہ بہت ہی ایزی ہوگا. جب آپ اس کو انٹر کرو گے آگے جا وہ پروسیڈ ہو رہا ہے تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ کیا کہتا ہے کہ نیچے وہ پھر آیا ہے کہ کنٹینیو. یہاں پہ آپ کو ڈیوائس بھی شو ہو رہا ہے کہ یہ آپ کا ہی ڈیوائس ہے. یہ میرا ویوو 1906 ہے. آپ نیچے آئیں گے تو کنٹینیو کا یہ بٹن ہے, آپ نے اس کو پریس کرنا ہے. جب آپ اس کو پریس کرو گے تو آگے یہاں پہ دیکھو آگے آپ کو وہ نمبر وہ آئے گا, مطلب جو آپ نے وہ موبائل نمبر دینا ہے یا آپ نے دیا ہے. اگر نہیں دیا ہے تو یہاں پہ آپ موبائل نمبر دو گے تو نیچے آپ کے پاس 2 آپشن آ رہے ہیں کہ آپ فون کال کے ذریعے آپ کوڈ منگوانا چاہتے ہیں یا ٹیکسٹ میسیج کے ذریعے. تو آپ نے وہ ٹیکسٹ میسیج کا جو آپشن ہے ان کو وہ آپ نے دینا ہے. تو جب آپ اس پر کلک کرو گے تو آگے سے وہ آپشن ہے سینڈ پر جب آپ کلک کرو گے تو آگے سے آپ کو اسی نمبر پر ایک 6 ڈیجٹ کا ایک کوڈ آئے گا. جب وہ کوڈ آ جائے گا میرے نمبر پر وہ کوڈ آیا ہے وہ ہے 885723 تو ہے 885723. جب یہ کوڈ وہ میں نے دیا تو اس کے بعد کیا یہاں پہ آیا ٹرن آن. جب آپ اس پر کلک کرو گے تو یہ کیا ہوگا, یہ ٹرن آن ہو جائے گا. وہ جو میں نے کوڈ دیا آپ اگر یہ سمجھے کہ وہ کوڈ تو ہر کسی کو وہ پتہ چل گیا, یہ اس طرح نہیں ہے. آپ جب بھی وہ اس کو آن کرو گے آپ کو الگ الگ سا وہ کوڈ آئے گا. یہ نہیں کہ آپ کو بس ایک ہی کوڈ آئے گا, نہیں الگ الگ سا کوڈ آئے گا. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو میرا یہ جو 2 اسٹیپ ویریفیکیشن ہے وہ آن ہو چکا ہے. 2 اسٹیپ ویریفیکیشن از آن سن سپٹمبر 16 2021. تو کیا ہے یہ میرا آن ہو چکا ہے. اب ہم پیچھے جاتے ہیں, یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو موبائل فون ہے وہ بھی ویریفائی ہو چکا ہے. آپ جب نیچے آئیں گے تو یہاں پہ آپ کو شو ہو جائے گا جو موبائل فون ہے وہ آپ کا ویریفائی ہوا ہوگا. تو جب ہم پیچھے آئیں گے تو ہم دیکھتے ہیں ابھی کہ جو ہمارا 2 اسٹیپ ویریفیکیشن ہے وہ کیا آن ہے یا آن نہیں ہے. ہم دوبارہ آئیں گے اسی پہ. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارا 2 اسٹیپ ویریفیکیشن ہے وہ کیا آن ہے یا نہیں ہے. آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کیا ہے 2 اسٹیپ ویریفیکیشن آن, اس پہ ٹک نشان آیا ہے. تو اس طرح ناظرین آپ کیا کر سکتے ہیں, اپنا جو 2 اسٹیپ ویریفیکیشن ہے وہ آن کر سکتے ہیں اور اپنا جو جی میل ہے جو بھی آپ کی کتنے بھی مطلب اکاؤنٹ ہے سیم اسی پروسیس کو ریپیٹ کر کے آپ سب کی جو 2 اسٹیپ ویریفیکیشن ہے وہ آن کر سکتے ہیں. تو ہوپ فلی آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور آپ اس سے کوئی وہ فائدہ بھی آپ کو پہنچا ہوگا. تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. اگر فرسٹ ٹائم چینل پہ ہو چینل کو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ اس طرح کی ویڈیو آپ کو ٹائم ٹو ٹائم پہنچتی رہے. اللہ حافظ.